सामीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व ताला ने हमको इंसान बनाया। इंसान बनाने के बाद मालिक कायनात ने हम सब को मुसलमान बनाया है। जब मुसलमान बनाया है तो फिर हम पर अहकामात भी नाज़िल फरमाए हैं। आइए देखते हैं, आज इंशाअल्लाह मेरा मौजू ताज़ीम मुस्तफ़ा होगा, तो इस हवाले से सुनते हैं कि हमारे ऊपर कुछ चीज़ों को फ़र्ज किया गया है। नमाज ये हम पर फ़र्ज है, रोज़ा ये हम पर फ़र्ज है, हज साहिब इस्तिताअत के ऊपर फ़र्ज है, ज़कात साहिब निसाब के ऊपर फ़र्ज है। हजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम का फरमान आली शान है कि नमाज की हिफाजत करो। जो नमाज की हिफाजत करता है फिर क्या होगा कि वो नमाज उस इंसान के लिए, उस मोमिन के लिए नूर भी होगी, नजात भी होगी, दलील भी होगी। किसके लिए? जो नमाज की हिफाजत करेगा। हिफाजत से क्या मुराद लें? नमाजें हमने कज़ा की हैं तो उन्हें अदा कर लें, 5 वक्त नमाज अदा करें, खुशू व खुजू के साथ अदा करें, उनके अरकान का ख्याल रखें। ये नमाज की हिफाजत है। जो नमाज की हिफाजत करेगा वो नमाज उस बंदे के लिए नूर भी होगी, दलील भी होगी, नजात भी होगी। और जो बंदा नमाज को छोड़ देगा, नमाज की हिफाजत नहीं करेगा, नमाजें कज़ा करेगा, उसके लिए कौन सी वईद है? तो इसी हदीस मुबारका के आखिर पर है कि वो शख्स जिसने नमाजें कज़ा की होंगी, नमाज की हिफाजत नहीं की होगी, क़यामत के दिन उस बंदे का हशर कारून, हमान, उबई बिन खल्फ और फ़िरौन के साथ होगा। दाता अली हजवेरी के साथ नहीं होगा, ख्वाजा अजमेरी के साथ नहीं होगा, जनाब मौला कायनात के साथ नहीं होगा, सिद्दीक़ अकबर के साथ नहीं होगा, उमर फ़ारूक, उस्मान गनी, हज़रत बिलाल, हज़रत इमाम हुसैन, हज़रत इमाम हसन, इन लोगों के साथ उनका हशर नहीं होगा, बल्कि उनका हशर कारून, हमान, उबई बिन खल्फ और फ़िरौन के साथ होगा। किन लोगों का? जिन लोगों ने नमाज की हिफाजत नहीं की होगी, नमाज को छोड़ दिया होगा, कज़ा की होगी। ये देखिए, ये है नमाज, अरकान इस्लाम का दूसरा रुकन। तो देखिए कि ये रब का हम पर फ़र्ज है, इसको फ़र्ज को अदा करें। इसके साथ रोज़ा, रोज़ा भी इंसान के ऊपर, मुसलमान के ऊपर फ़र्ज किया गया है। जो रोज़े रखता है इसकी शान क्या है कि जो रोज़ा रखेगा तो वो माह रमज़ान के रोज़े पिछले उसके गुनाहों के लिए कफ़ारा बन जाएंगे। ये भी अरकान इस्लाम में से एक रुकन है। हज को देखिए कि ये साहिब इस्तिताअत के ऊपर हज फ़र्ज किया गया है कि वो हज करे, बैतुल्लाह का तवाफ़ करे। ये हज फ़र्ज है साहिब इस्तिताअत के ऊपर। उसके बाद है ज़कात, ये भी अरकान इस्लाम में से है कि जो साहिब निसाब है वो ज़कात दे। ये सारी चीज़ें अरकान इस्लाम में से हैं, ये हम पर फ़र्ज हैं। इनसे बढ़कर भी एक फ़र्ज है। वो फ़र्ज क्या है? ताज़ीम मुस्तफ़ा है कि ये नमाज दिन में 5 मरतबा फ़र्ज, रोज़ा साल में 1 महीना फ़र्ज, हज साहिब इस्तिताअत पर जिंदगी में 1 बार फ़र्ज, ज़कात साल गुजरने पर साहिब निसाब के ऊपर फ़र्ज। ये सारे फ़र्ज अपनी जगह पर, इनकी शान अपनी जगह पर, इनकी अज़मतें अपनी जगह पर, लेकिन ताज़ीम मुस्तफ़ा ऐसा फ़र्ज है। नमाजें दिन में 5 मरतबा फ़र्ज हैं, लेकिन ताज़ीम मुस्तफ़ा ऐसा फ़र्ज है। सांस अंदर लो तो ताज़ीम मुस्तफ़ा, सांस बाहर लो तो ताज़ीम मुस्तफ़ा। अगर किसी सांस के साथ भी ताज़ीम मुस्तफ़ा को छोड़ दिया तो नमाज गारत, हज गारत, ज़कात गारत, सब कुछ तबाह बर्बाद हो जाएगा। हज
जिंदगी में एक बार साहिब इस्तिताअत के ऊपर फर्ज है। अगर उसने हज किया है लेकिन ताज़ीम मुस्तफ़ा नहीं की, ताज़ीम मुस्तफ़ा को छोड़ दिया है, तो वह हज गारत हो जाएगा। ज़कातें अदा की हैं तो ताज़ीम मुस्तफ़ा को छोड़ दिया तो ज़कातें गारत हो जाएंगी। सबसे बढ़कर जो फर्ज है ताज़ीम मुस्तफ़ा है। तो सामिन ज़ी तशाम, ये सबसे बड़ा फर्ज जो है ये ताज़ीम मुस्तफ़ा है। तो सामिन ज़ी तशाम, हम सबको ताज़ीम मुस्तफ़ा करनी होगी। हमारी क्या औकात है? हमने तो नमाजें पढ़ी भी नहीं, रोज़े रखे भी नहीं, हज किए भी नहीं, ज़कातें भी नहीं दी, लेकिन फिर भी हमारी गर्दन के अंदर ऐसा सरिया आ गया है, लेकिन फिर भी हमारी बातें ऐसी हैं कि हमने ताज़ीम मुस्तफ़ा को छोड़ दिया। हम कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम हमारे जैसे बशर हैं, वह हमारे भाइयों जैसे भाई हैं। अगर माज़अल्लाह ऐसे लोगों को भी देखा गया है जो ये कहते हैं कि नमाज के अंदर अगर हजूर अलैहिस्सलाम का ख्याल आए तो नमाज टूट जाती है, अगर माज़अल्लाह गड्ढे का ख्याल आए तो नमाज नहीं टूटती। तो ऐसी बातें करने वाले, रब का कुरान फरमा रहा है अगर ताज़ीम मुस्तफ़ा को छोड़ दिया तो नमाजें किसी काम की नहीं, हज किसी काम का नहीं, ज़कातें किसी काम की नहीं, रोज़े किसी काम के नहीं। अगर रोज़ों को बचाना है, हज को बचाना है, ज़कातों को बचाना है, अगर ये सारी चीज़ों की अज़मत को पाना है, सवाब कमाना है, तो पहले ताज़ीम मुस्तफ़ा करनी होगी। तो सामिर ज़ी तशाम, आइए हमारी क्या औकात है। देखिए सिद्दीक़ अकबर जो यारे गार भी हैं, यारे मज़ार भी हैं, हजूर अलैहिस्सलाम के हज़र के भी साथी हैं, सफ़र के भी साथी हैं, हर जगह पर हजूर अलैहिस्सलाम के साथ हैं, ताज़ीम मुस्तफ़ा कर रहे हैं। रब का कुरान फरमा रहा है, ऐ सिद्दीक़ तुम्हारी बड़ी शान है, तुम्हारी बड़ी शौकत है, तुम्हारी बड़ी अजमत है, तुम्हारी बड़ी रिफ़ातें हैं। कैसी रिफ़ातें? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि हजूर अलैहिस्सलाम मेरे पास मौजूद थे। मैंने आसमान की तरफ निगाह उठाकर देखा तो आसमान के ऊपर सितारे चमक रहे हैं, तारे कुमकुमा रहे हैं। मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, क्या आसमान के तारों के बराबर, सितारों के बराबर किसी की नेकियां हैं? तो हजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ आयशा, आसमान के ऊपर जितने तारे हैं, जितने सितारे हैं, इनके बराबर मेरी उम्र की नेकियां हैं। तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का चेहरा थोड़ा सा गमगीन हुआ। अर्ज करने लगी, या रसूल अल्लाह, मैंने तो सोचा था कि मेरे वालिद की नेकियां इतनी होंगी, लेकिन तुम तो फरमा रहे हो, आप तो फरमा रहे हैं कि इतनी उम्र की नेकियां हैं। तो हजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ऐ आयशा परेशान ना हो, उम्र की जितनी नेकियां हैं सिद्दीक़ की गार वाली एक नेकी के बराबर हैं। सिद्दीक़ की गार वाली जो एक नेकी है, उम्र की सारी नेकियां और सिद्दीक़ की वो एक नेकी बराबर है। तो सामिन ज़ी तशाम, ये शान मिली है सिद्दीक़ अकबर को। हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जितने लोगों ने मुझ पर एहसान किया, सबका एहसान का बदला मैंने चुका दिया है, लेकिन सिद्दीक़ का एहसान का बदला क़यामत के दिन इनका बदला दिया जाएगा। ऐसी शान के मालिक सिद्दीक़ अकबर, ऐसी इबादतें करने वाले, हजूर अलैहिस्सलाम पर सब कुछ कुर्बान करने वाले, लेकिन रब फरमा रहा है, ऐ सिद्दीक़, तुम्हारी शानें अपनी जगह पर, तुम्हारी रिफ़तें अपनी जगह पर, तुम्हारे मर्तबे अपनी जगह पर, लेकिन याद रखना, अगर मेरे महबूब की आवाज़ से तुम्हारी आवाज़ बुलंद हो गई तो तुम्हारी इबादतें ख़त्म, तुम्हारी रियासतें ख़त्म, तुम्हारे सदकात ख़त्म, ये सारी नेकियां गारत हो जाएंगी। उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को देखिए कि कैसी शान है उमर फ़ारूक की, कि जिनको हजूर अलैहिस्सलाम ने दुआओं में मांगा है, अर्ज़ किया, मेरे मालिक उमर बिन खत्ताब के जरिए इस्लाम को ताकत अता फरमा। फिर मेरे महबूब फरमाते हैं, अगर
میرے بعد کسی نبی نے آنا ہوتا تو وہ عمر ہوتے۔ ایسی شان کے مالک عمر، ایسی رفعت کے مالک عمر، ایسی عظمتوں کے مالک عمر، ایسی شان ہے کہ اگر شیطان دیکھتا کہ عمر آ رہا ہے تو وہ شیطان رستہ بھی چھوڑ دیتا۔ اتنی شان کے مالک ہیں عمر۔ پھر خوف خدا بھی دیکھیے، ہر وقت لرزتے رہتے، روتے رہتے کہ کہیں رب کی نافرمانی نہ ہو جائے، کہیں حضور علیہ السلام کی تعظیم میں کمی نہ ہو جائے۔ تو رب فرما رہا ہے تمہاری شانیں اپنی جگہ پر، تمہاری رفتیں اپنی جگہ پر، لیکن میرے محبوب کی آواز سے تمہاری آواز بلند ہو گئی تو اے عمر تمہارے سارے اعمال تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ عثمان غنی کا حیا دیکھیے، ان کا حیا کی تو کیا ہی مثالیں ملتی ہیں، ان کی قناعت کی تو کیا ہی مثالیں ملتی ہیں، لیکن رب فرما رہا ہے اے عثمان تم ذی النورین ہو، میرے محبوب کی 2 بیٹیاں تمہارے نکاح میں ہیں۔ یہ بڑی شان ہے، یہ بڑی شوکت ہے، یہ بڑی عظمت ہے، یہ بڑی رفعت ہے، لیکن یاد رکھنا میرے محبوب کی آواز سے تمہاری آواز بھی بلند ہو گئی تو ساری شانیں غارت ہو جائیں گی۔ مولا کائنات کو دیکھیے، رب نے کیسی شانیں عطا فرمائی ہیں، کیسی رفعتیں عطا فرمائی ہیں۔ مولا کائنات تو وہ ہیں جن کی بیوی تمام جنتی عورتوں کی سردار ہے، جن کے بیٹے تمام جنتی جوانوں کے سردار ہیں، خود مولا کائنات امام الاولیاء ہیں۔ اور پھر شان دیکھیے کہ محبوب خدا فرما رہا ہے کہ علی میرا بھائی ہے، علی میرا بھائی ہے۔ تو ایسی شانوں کے مالک علی، رب فرما رہا ہے اے علی تمہاری شانیں بڑی ہیں، تمہاری رفتیں بڑی ہیں، لیکن یاد رکھنا اگر میرے محبوب سے بات کرنے کا موقع مل جائے تو تمہاری آواز بھی بلند ہوگی تو سارے اعمال تباہ ہو جائیں گے۔ اتنی شانوں کے مالک جو ہیں وہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں بیٹھتے تو دھیمی آواز میں گفتگو کرتے۔ حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بولنے میں ذرا اونچا بولتے تھے۔ جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی کہ اگر میرے محبوب سے تمہاری آوازیں بھی بلند ہو گئی تو تمہارے تمام اعمال تباہ و برباد ہو جائیں گے، تو جب یہ آیت حضرت ثابت بن قیس سے سنی تو گھر کا دروازہ بند کر لیا، رونے بیٹھ گئے۔ تو حضور نبی کریم علیہ السلام نے صحابہ سے پوچھا کہ ثابت بن قیس نظر نہیں آتے، وجہ کیا ہے، معاملہ کیا ہے؟ تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ثابت بن قیس نے جب یہ آیت سنی ہے تو وہ تو رونے بیٹھ گئے ہیں، دروازہ بھی بند کر لیا ہے کہ میری تو اونچا بولنے کی عادت ہے، میری آواز ذرا اونچی ہے، تو اس لیے میرے تو حج بھی گئے، زکاتیں بھی گئیں، نمازیں بھی گئے، روزے بھی گئے، میں تو جب بولتا ہوں تو میری آواز بلند ہو جاتی ہے۔ تو حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ثابت بن قیس کو بلا کر لے آؤ۔ جب بلا کر لایا گیا حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اے ثابت بن قیس رونے کی وجہ کیا ہے؟ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ میں اس لیے رو رہا ہوں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ اگر تمہاری آوازیں نبی علیہ السلام کی آواز سے بلند ہو گئیں تو نمازیں گئی، روزے گئے، حج گئے، زکاتیں گئی، تمام ریاضات گئیں، میں تو اس لیے رو رہا ہوں کہ میرا تو سب کچھ چلا گیا۔ تو حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اے ثابت تمہارے اندر جو جذبہ ہے، تمہارے اندر جو عشق ہے، جو تمہارے اندر تعظیم مصطفیٰ ہے، تم اس کے لیے خوشخبری سن لو کہ تمہارے لیے یہ خوشخبری ہے کہ تمہاری زندگی سعادت والی ہوگی، تمہاری موت شہادت والی ہوگی اور تم سیدھے جنت میں جاؤ گے۔ تو اس حدیث سے پتہ چلا اگر زندگی سعادت والی چاہنی ہے، زندگی سعادت والی گزارنی ہے، موت اچھی چاہتے ہو، اچھی موت آئے، شہادت والی موت ملے اور جائیں بھی سیدھے جنت میں، تو پھر تعظیم مصطفیٰ کرنی ہوگی۔ اگر چلے کاٹے ہوں گے، روزے رکھے ہوں گے، حج کیا ہوں گے اور زکاتیں دی ہوں گی، تعظیم مصطفیٰ نہیں ہوا تو سب کچھ غارت ہو جائے گا۔ تو سامعین عزیز شام اپنے عقیدوں کو مضبوط کیجئے اور حضور نبی کریم علیہ السلام کا عشق اپنے سینوں کے اندر اجاگر کیجئے۔
حضور علیہ السلام سے محبت کیجئے. یاد رکھیے اگر عقیدہ درست ہو، عشق مصطفیٰ سینے میں ہو تو وہ رب بڑا غفور الرحیم ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے کسی شک میں نہ رہیے، عقیدہ اہل سنت حق عقیدہ ہے. ہم نے اس سے بڑھ کر کوئی سچا عقیدہ نہیں دیکھا. یہ ایسا عقیدہ ہے جو حضور علیہ السلام کی ہر نسبت کا خیال رکھتا ہے. جو چیز بھی حضور علیہ السلام سے نسبت رکھتی ہے، عقیدہ اہل سنت رکھنے والا اس نسبت کا خیال رکھتا ہے. جو ایسی نسبت کا حامل ہو، پھر وہ جتنا بھی گناہ گار ہو، اللہ تبارک و تعالی حضور علیہ السلام کے وسیلے سے اس کے تمام گناہ معاف فرما دے گا اگر عقیدہ درست ہوا. آؤ آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. میرے جو استاد ہیں انہوں نے یہ مجھے واقعہ سنایا. اس نے جس سے سنا ہے وہ شخص اس بندے کے جنازے میں شامل تھا جس کا واقعہ میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں. واقعہ ایسا ہے کہ ایک محلے کے اندر ایک عورت ایک مرد آمنے سامنے گھر تھے، دونوں رہتے تھے. کچھ عرصہ ایسا ہوا کہ وہ ایک دوسرے سے جدا ہو گئے، دونوں اس بستی سے چلے گئے. ہویا ایسا کہ وہ عورت جو تھی اس کے جتنے عزیز و اقارب تھے وہ دنیا فانی سے کوچ کر گئے. وہ اکیلی رہ گئی. جب اس کا کوئی پرسان حال نہ ہوا، کوئی بھی اس کی مدد کرنے والا نہیں تھا، اس کا سہارا بننے والا نہیں تھا، تو اس نے جنگل کے اندر ایک جھونپڑی لگائی اور وہاں پر اس نے بدکاری کا اڈا چلا دیا. لوگ آتے، پیسے دیتے، بدکاری کرتے. اسی کے گھر کے سامنے والا جو مرد رہتا تھا اس کے بھی تمام عزیز و اقارب اس دنیا سے چلے گئے. اس نے بھی راہ اختیار کی، کسی نیک بندے کی صحبت ملی، اس نے بھی جنگل کے اندر جھونپڑی بنائی، رب کی عبادت میں مشغول ہو گیا، رب کی عبادت کرنے لگ گیا. عبادت کرتے کرتے ایک شیطان سا آدمی آیا. جہاں خزانہ چھپا ہو چور وہیں آتے ہیں. جب ایک بندے نے دیکھا یہ تو رب کا بڑا عبادت گزار بنا پھرتا ہے، رب کی عبادت کرتا ہے، وہ اس کے پاس گیا اور جا کر کہا تم یہاں عبادتیں کر رہے ہو، ہمارے علم کی کمی ہے کہ ہم ایسے لوگوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں. اس نے کہا تم عبادتیں تو کر رہے ہو، روزے بھی رکھ رہے ہو، تہجد بھی پڑھتے ہو، ذکر اذکار بھی کرتے ہو، لیکن یہ یاد رکھنا کہ جو بندہ شادی نہیں کرتا اس بندے کا جنازہ نہیں ہوتا. جہالت تھی. اس نے بھی سوچا ہو سکتا ہے کوئی ایسی بات ہو. اس نے سوچا کہ میں پھر شادی کروں تو کس سے کروں. وہ شیطان سا آدمی جو تھا اس نے کہا اگر شادی نہیں بھی کر سکتے تو فلاں جگہ پر جنگل کے اندر ایک عورت رہتی ہے جس نے جھونپڑی بنائی ہے، تم اس کے ساتھ خلوت کر لو. وہ اس کی باتوں میں آ گیا اور چلتا بنا اس کے پاس گیا. تو جب اس کے پاس پہنچا تو اس عورت نے دیکھا، اور اس نے بھی چرچے سن رکھے تھے کہ وہ اتنا عبادت گزار بن چکا ہے. جب اس نے دیکھا چہرے کے اوپر نور ہے، سنت مصطفیٰ اس کے چہرے کے اوپر ہے اور عبادت گزار ہے اور یہ غلط راستے کے اوپر آ گیا ہے. اس نے پوچھا کہ آج تم یہاں پر کیسے آئے؟ تو وہ آگے سے کہتا ہے کہ مجھے کسی نے کہا ہے کہ جس نے شادی نہیں کی اس کا جنازہ نہیں ہوتا، میں اس لیے آپ کے پاس آ گیا ہوں. اگر شادی اس نے کہا نہیں کر سکتے تو ویسے عورت سے خلوت کر لو، میں تو اس لیے تمہارے پاس آیا ہوں. تو وہ عورت بدکار ضرور تھی لیکن اس کا عقیدہ درست تھا. اس نے اسے نیک مشورہ دیا کہ تم کسی شیطان کے ہاتھیں چڑھ گئے، تم ایسا کرو کہ اپنے راستے پر واپس چلے جاؤ، تم غلط راستے پر آ گئے ہو، تم تو رب کے عبادت گزار بندے ہو، تم نے تو رب کو راضی کیا ہے، ہم نے تو اپنی آخرت بھی برباد کر لی ہے، لہٰذا میں نے اپنی آخرت برباد کر لی ہے. تم میرے پڑوسی تھے، بڑے اچھے آدمی تھے، میری بات مانو، یہاں سے واپس پلٹ جاؤ. وہ شخص واپس چلا گیا. کچھ عرصے بعد اس عورت کا انتقال ہو گیا. اس مرد نے ایک دن سوچا کہ جس نے میرے ساتھ اتنی اچھائی کی ہے
चलो जाकर उसे अच्छाई की तरफ बुलाता हूँ, उसे नेकी की दावत देता हूँ। जब वहां पहुंचा तो उसने देखा कि झोंपड़ी नहीं है, सब कुछ वीरान हो चुका है। लोगों से पूछा तो उन्होंने बताया वो तो फौत हो चुकी है। कहा मुझे उसकी कब्र पर ले जाओ। जब कब्र पर पहुंचा, उसने कहा कि मैं इसकी कब्र को जरूर खोदूंगा और देखूंगा कि इसका हशर क्या है, क्योंकि इसने मेरे साथ तो भला ही किया था। उसने जबरदस्ती जब कब्र को उखाड़ा, कब्र को उखाड़ कर देखा तो कब्र के अंदर से खुशबुएं आ रही थी, खुशबू के हुल्ले आ रहे थे। जिस्म सही सलामत था, कफन सही सलामत था। और जब उसने ये देखा तो लोग भी देखकर हैरान रह गए कि इतनी बदकार औरत और ये हशर कैसा हो गया। उस वक्त के जो वली कामिल थे उनके पास लोग गए और जाकर बताया कि ऐसे ऐसे मामला है। तो उन बुजुर्गों ने बताया कि इसने किसी के साथ ऐसी भलाई की है कि रब ने इसकी वह नेकी कबूल कर ली है, उसके तमाम गुनाहों को माफ कर दिया है। तो वो औरत जितनी भी गुनाहगार थी, उसका अकीदा दुरुस्त था, तो उसके रब ने उस नेकी को देख लिया, उसके गुनाहों को नहीं देखा। तो जो ताज़ीम मुस्तफ़ा करता है, जो इश्क मुस्तफ़ा सीने में रखता है और अकीदा अहले सुन्नत रखता है, हक के रास्ते पर चलता है, तो फिर रब उसके गुनाहों को माफ फरमा देगा और उस बंदे को जन्नत अता फरमा देगा। तो खुदारा अपने अकीदों को मजबूत कीजिए। आज हर एक के अकीदे को ऊपर डाका डाला जा रहा है, आज हर एक के अकीदे को छीना जा रहा है, बातों के अंदर वरगलाया जा रहा है, बाग दिखाए जा रहे हैं। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि जो दुनिया के लालच में भी आकर अपने अकीदे तब्दील कर लेते हैं। हमने ऐसे लोग भी देखे हैं जो लोग एक रिश्ते की खातिर अपने ईमान को बेच देते हैं। तो खुदारा अपने अकीदों को मजबूत कीजिए और ताज़ीम मुस्तफ़ा कीजिए। अगर ताज़ीम मुस्तफ़ा नहीं हुई, इश्क मुस्तफ़ा नहीं हुआ, तो फिर इबादतें किसी काम नहीं आएंगी, रियाज़तें किसी काम की नहीं हैं, रोज़े किसी काम के नहीं हैं, हज किसी काम के नहीं हैं। अगर इबादत को आपने मकबूल कराना है, नमाजों को कबूल कराना है, हज को कबूल कराना है, तो फिर ताज़ीम मुस्तफ़ा सीखनी होगी। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को ताज़ीम मुस्तफ़ा करने की तौफीक अता फरमाए। जो कुछ सुना सुनाया इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए।